आप सबका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे दावत पे यहाँ तशरीफ़ लेकर आए। हमारे हेवियन होम्स का ताल्लुक यूके से है और बर्मिंघम से। वहाँ पे हम बेस हैं, लेकिन हम पूरे यूके को कवर करते हैं मुख्तलिफ इलाकों में। मैनचेस्टर, ब्रैडफोर्ड, लंदन, ग्लासगो, मुख्तलिफ इलाकों में हम इवेंट्स करते हैं ताकि हम अभी हमने जो काम शुरू किया है, मैं तो तकरीबन 13 ईयर से वहाँ पे बेस बिजनेस कर रहे हैं हम, और गवर्नमेंट रजिस्टर्ड बिजनेस है हम लोगों की। हेवियन होम्स को हमने बैंक ऑफ यूके के साथ रजिस्टर्ड किया, फिर हमने बैंक ऑफ पाकिस्तान के साथ रजिस्टर्ड किया। उसमें हम यही कर रहे हैं कि इलीगल प्रोसेस कोई नहीं होगा, कम्प्लीटली लीगल होगा। और जो आप डेवलपर्स हमारे साथ कोई एग्रीमेंट्स करते हैं तो हम सिर्फ ऑनर्स के साथ जो है हम मुलाकात करके ही करेंगे, क्योंकि यूके गवर्नमेंट में वहाँ पे बेस अगर हम लोग हैं तो वहाँ पे ट्रस्ट चलता है। ट्रस्ट का मतलब यह है कि अगर खुदा न खास्ता यहाँ पे कोई डेवलपर कोई मिसक्रेच कर दे, यानी उसमें प्रॉपर्टी में अपने टाइम पे नहीं बनाता या उसमें कोई प्रॉब्लम करता है, तो यूके गवर्नमेंट हमसे पूछेगी, क्योंकि हम वहाँ पे अगर आप इन्वेस्टमेंट हम आपको देते हैं, पाकिस्तान को हम भेजते हैं, आपको हम पैसा देते हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ यूके के एग्रीमेंट के मुताबिक हम वहाँ पे उनको लाजमी एग्रीमेंट बना के देते हैं। वो एग्रीमेंट हेवन होम्स की तरफ से होगा। अगर कोई प्रॉब्लम कस्टमर को आएगी तो वो कोर्ट जाएगा और कोर्ट में वो अप्लाई करेगा कि मैंने इतना पैसा दिया है इसको रियल एस्टेट को, और वो वहाँ पे इस तरह मैंने जो ज़मीन या प्लाट या दुकान या कोई अपार्टमेंट लिया हो और वो वहाँ पे कुछ उसमें प्रॉब्लम आ गई तो वो हमें कोर्ट ले जा सकता है। तो इस वजह से हम बहुत एहतियात के साथ इंतहाई इंक्वायरीज के बाद हम आपके साथ डील करेंगे, क्योंकि उसमें आपका भी फ़ायदा है, हमारा भी। हमारा काम होगा लीगली, बैंक में वो लीगली पैसे जमा करेगा हमारे अकाउंट में, जो आपसे प्रॉपर्टी ले रहा होगा हमारे थ्रू, वो वहाँ पे लीगली पैसा जमा करेगा हमारे अकाउंट में, और वो हम पाकिस्तानी बैंक अकाउंट में हम ट्रांसफ़र करेंगे और वो वहाँ से ट्रांसफ़र आपके अकाउंट में आएगा। तो ये कम्प्लीटली लीगल प्रोसेस होगा। इसमें बैंक टू बैंक इन्वॉल्व हो, पाकिस्तान को भी हम टैक्सेस देंगे, गवर्नमेंट ऑफ यूके को भी टैक्सेस देंगे। तो आपसे मेरी ये दरख्वास्त है कि आप जब भी किसी रियल इस्टेट, इस वक्त यूके और पाकिस्तान का ब्रिज में पहली दफ़ा हम सामने आए हैं और हम बहुत ट्रस्ट के साथ आए, क्योंकि हम लोगों के साथ बहुत अरसे से काम कर रहे हैं। मेरे पास खुद ज़ाती तौर पे ओवर 10,000 पीपल जो है मेरे साथ रजिस्टर्ड है बाकायदा, उनकी आईडीज़ मेरे पास अमानत होती है, उनके पासपोर्ट, उनके शनाख्ती कार्ड पाकिस्तानी नादरा के हम लोगों के पास सिक्योर होते हैं, उनको बाकायदा रसीद दी जाती है इस चीज़ की कि ये सिक्योर हैं। तो हम अगर आपके साथ कोई चीज़ भी शेयर करेंगे तो रूल्स के मुताबिक करेंगे। गवर्नमेंट रूल्स, उसमें एग्रीमेंट होता है, उसमें बैरिस्टर भी इन्वॉल्व होते हैं जो बिज़नेस पर्पस के लिए इन्वॉल्व होते हैं, वो एग्रीमेंट बनाते हैं। मसलन फॉर एग्ज़ाम्पल हमें कोई 100,000 पाउंड देता है, वो दे जाता है कि आप इस पे इन्वेस्टमेंट करें, आप कुछ ख़रीदें, आप यानी कोई अपार्टमेंट ले लें, दुकान ले लें, कुछ भी करें, हमें प्रॉफिट दे देना, हमें एग्रीमेंट बना के दो। हम उनके साथ एग्रीमेंट करते हैं, उसके साथ जो भी परसेंटेज होती है हम उनके साथ क्लियर कट लिखते हैं उसमें कि ये हमारी परसेंटेज है, इसमें आपको इतना फ़ायदा है। पाकिस्तान में टूरिज़म की पोटेंशियल लिमिटलेस है। गिलगित, स्कर्दू, स्पेशली स्कर्दू इज़ माई फेवरेट प्लेस फॉर नाउ, वेरी ब्यूटीफुल एंड hopefully all these property investors here and property developers can see this potential as well. और हम लोग हेवन होम्स के भी साथ हम लोग ने सोच रहे हैं कि हम लोग भी इस तरह के प्रोजेक्ट करें कि हम लोग एक यूके की तरह, यूके फॉरेन इन्वेस्टर्स और टूरिस्ट पाकिस्तान आ सकें और ये भी देख सकें जो हम लोग ने देखा है। तो हमारे पास 2 टीम्स हैं। हमारी मेन टीम यूके के अंदर है। इधर हम लोग मेनली कस्टमर्स, सोशल मीडिया मार्केटिंग, वेबसाइट डेवलपमेंट, जो भी मेन कस्टमर्स के लिए होता है वो हम लोग यूके के अंदर हैंडल करते हैं। हम लोग फुली FCA रेगुलेटेड हैं और हम लोग जो भी पैसा आता है वो पॉइंट के अंदर हम लोग हैंडल करते हैं। वो हमारा बैंक अकाउंट फुली टैक्स और रिसीटेड के साथ लॉग होता है। और जो हमारी पाकिस्तान टीम है वो
ڈفرینٹ پراپرٹی ڈیولپرس کو سورس کرتی ہے. آپ لوگوں میں مل بھی گئے ہوں ہماری پاکستان ٹیم سے, اور جو بھی کلائنٹس کے ساتھ جو الاٹمنٹ لیٹرز اور یس اور کچھ وہ ہمارے لیے پروسیس کرتے ہیں. تو یہ جو دو ٹیم جب کنیکٹ ہو جاتے ہیں پھر وہ ہم لوگ ایک سروس بناتے ہیں کسٹمرز کے لیے کہ وہ ایک ویک کے اندر یا کچھ دنوں کے اندر اپنی انویسٹمنٹ سیکیور کر سکیں. ہمارے 3 پارٹنرشپس ہیں. پوما آرکیٹیکچر جو UK سوسائٹی کے اندر کنسٹرکشن آرکیٹیکچر اور پلاننگ پرمیشن کرتے ہیں, ان نے ہمارا پاکستان کا آفس کی بھی آرکیٹیکچر کی ہے فیصل ٹاؤن میں, آپ ضرور آئیں. اور ایک میگزین کمپنی ہے, ان نے ہم لوگ ایک ٹورسٹ ایڈونچر کے ساتھ ان نے میگزین بنائی ہے. ہم لوگ ان کے ساتھ آگے کام کریں گے کہ ہم لوگ دکھا سکیں UK کو کہ کون سی جگہ ہم لوگ ٹورسٹ لے کے آ سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگین میں شکریہ ادا کرتا ہوں فاروق خان صاحب کا, اعظم خان صاحب کا, عابد صاحب کا کہ اور سائی صاحب کا بھی, اور تمام ٹیم کا کہ انہوں نے ایک اتنا اچھا ایک پروگرام ماشاءاللہ آرگنائز کیا اور بڑے کم عرصے میں, بڑے شارٹ ٹائم میں. اور میں اسپیشلی چونکہ ان دنوں ان کے ساتھ اٹیچ رہا ہوں, مختلف جگہوں پہ ہم وزٹ کر کے گئے 2-4 منسٹروں کے پاس اور پاکستان کے اور سینئر لوگوں کے پاس, اور ان کے جذبے کو دیکھ کے اور اسپیشلی ہیون ہومس کے پروجیکٹس کو دیکھ کے, پھر ان کی جو ویژن ہے, جو ان کی ٹارگٹس ہیں, ان کو دیکھ کے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پاکستان یعنی برٹش پاکستانی یا اوورسیز پاکستانی ہو کے پاکستان کے لیے جس طرح دل میں درد رکھتے ہیں ہمارے پاکستانی, اور یہ ان کا ہی ایک جھلک ہے. اور میں اسپیشلی چونکہ آپ لوگ بڑے معززین یہاں بیٹھے ہیں, پرانے دوست بیٹھے ہیں, مجھے کافی عرصے بعد ملاقات ہوئی ہے اور مجھے خوشی ہوئی ہے یہاں پہ, تو صرف یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمیں کم از کم اوورسیز پاکستانی جتنے ہمارے دوست آتے ہیں, ہمیں ان کو یہاں آ کے عزت دینی چاہیے. آپ یقین کریں میں بہت کیا ہوں, میں تقریباً اکراس دا گلوب میں نے وزٹس کیے ہیں, نارتھ امریکہ سے لے کے آسٹریلیا تک. صرف یہ جس ملک سے یہ تشریف لائیں یونائٹڈ کنگڈم, وہاں میں پچھلے 15 ایئرز میں 150 ٹائم میں نے وزٹس کیے ہیں. تو یہ بہت عزت والے ہیں اوورسیز پاکستانی, یہ بہت پیار اور محبت دینے والے ہیں. یہ جب ہم جاتے ہیں یہ ہمارے لیے, آپ یقین کریں جس کو کہتے ہیں نا ریڈ کارپٹ, یہ ریڈ کارپٹ پہ ہمیں ریسیو کرتے ہیں. اور ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ ہماری بیک کی کیا پروفائل ہے, پاکستان میں ہماری کیا پروفائل, ہم کیا کرتے ہیں, لیکن ان کو ایک نام اور وہ ایک عزت کے لیے کہ نہیں جی پاکستان سے آئے ہیں تو ان کو ہم نے عزت دینی ہے, ان کو ہم نے رسپیکٹ دینی ہے. تو پھر ان کا جو سوچ اور ویژن ماشاءاللہ, اس کو میں نے اسٹڈی کیا, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان کو اپریسیشن بھی دینی چاہیے. اپریسیشن کے ساتھ ساتھ ہمیں جو ہیں ان کے ساتھ کولیبریشن کرنی چاہیے. اور اس لیے آج انہوں نے بڑے اچھے دوستوں کو بلایا جن کی یہاں پہ بیس ہیں, جن کی یہاں پہ اپنے پروجیکٹس ہیں, بزنس کمیونٹیز ہیں, ٹریڈ کمیونٹیز ہیں. ہمارے راشد بھائی بیٹھے ہیں اور شہزاد صاحب بیٹھے ہیں اور کافی دوست بیٹھے ہیں. تو دیکھیں یہ یہاں پہ پروجیکٹس ہو رہے ہیں. اور آج فاروق خان صاحب اسپیشلی اعظم خان صاحب, میں آپ دونوں کی نوٹس میں یہ لاؤں گا کہ پاکستان جو ہے اب وہ ڈیولپمنٹ کی طرف ہم جا رہے ہیں. پاکستان جو ہے وہ دیکھیے ترقی کی طرف جا رہے ہیں. پاکستان آج سے 20 سال پہلے آپ دیکھیں پاکستان کیا تھا اور آج دیکھیں آج کیا ہے. آج یہ ٹاورز دیکھیں, آج یہ چیزیں دیکھیں. آپ یقین کریں میں 2016 میں چائنیز ایک کمپنی آئی اور اس کمپنی کے ساتھ میں اعظم خان صاحب اس کو آپ اسپیشلی سن لیں کہ اس کمپنی کے ساتھ میں گلبرگ گرین کیا. گلبرگ گرین جو ہے ہم نے وہ اسٹار مارکیٹنگ والے ان کو ڈیل کر رہے تھے, ان کا ایک آفس بنا ہوا تھا, کچھ بھی 2016 کی بات ہے. تو ان کے ساتھ میٹنگ کی, وہ کوئی 5 اسٹار کا پلان لے کے آئے ہوئے تھے چائنا سے. بہرحال ہم نے جب وہ ساری میٹنگ کی, لیکن وہاں پہ پھر ہم نے وزٹ کیا, وہاں ایک گھر بھی نہیں بنا تھا. یہ 2016 کی بات ہے, ایک گھر بھی نہیں بنا تھا. اور دیکھتے دیکھتے میں گیا ہوں ابھی کوئی 3 سال کے بعد, میں اسلام آباد میں رہ کے میں گلبرگ گرین نہیں گیا ہوں. 3 سال کے بعد میرا جانا جب ہوا تو میں حیران ہوا. گلبرگ گرین جو ہے وہ روڈ جس پہ صرف اسٹار مارکیٹنگ کی ایک آفس تھا, وہ وہاں پہ پلازے کیا کہ ادھر وہ ایسے وہ بنے ہیں, مالز بن رہے ہیں, چیزیں بن رہی ہیں کہ یہ دیکھیں. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم لوگ انشاءاللہ, اور یہ ترقی کی نشانی ہے. یہ نہیں ہے کہ انشاءاللہ پاکستان کے بارے میں بہت لوگ کچھ کہتے ہیں, سری لنکا میں ہوا کہ جی دیوالیہ ہو گیا, یہ دیکھیں انشاءاللہ پاکستان کا بھی دیوالیہ نہیں ہوگا, انشاءاللہ نہیں ہوگا. پاکستان اس لیے نہیں ہوگا. اور دوسری بات یہ کہ پاکستان کی اوورسیز, ہمارے جو اوورسیز پاکستانی ہیں یہ لائل ہیں ود پاکستان,
یہ لائل ہے ود پاکستان. آج کوئی میں ایک جگہ پڑھ رہا تھا کہ ہمیں امریکہ نے اتنے ڈالر دیے ہیں, ہمیں رشیا نے اتنے ڈالر دیے ہیں, چائنا نے اتنے دیے, لیکن جو اوورسیز پاکستانی دیے ہیں وہ ان سے 100 گنا بڑھ کر جو ہے وہ رقم پاکستان بیچی گئی. تو ہم آپ کی جذبے کو سراہتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ ہمارے ڈیولپرز کی ہیلپ کر رہے ہیں. آپ ایک برج, جو میں سمجھا ہوں آپ ایک برج کا جو ہے کردار ادا کر رہے ہو بٹوین دا اوورسیز پاکستانی جو ادھر ہیں جو انویسٹمنٹ لانا چاہتے ہیں, اور جو یہاں پہ ہمارے بزنس کمیونٹی ہے جو یہاں پہ پروجیکٹس کر رہی ہے, چاہے وہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کر رہی ہے, چاہے وہ جو بھی کر رہی ہیں جو. لیکن بڑا اچھا ہے آپ لوگوں نے جس طرح فرمایا کہ ہم ان تمام ان سوسائٹیز یا ان پروجیکٹس کو آگے لے کے جائیں گے جن کی NOCs ہیں, جن کی سب کچھ ہیں. سو بالکل یہ چیزیں آپ لوگ چیک کریں اور انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم آپ کی شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور ہم آپ کی ہیلپ کریں گے. اور ہم ایک میں پارٹی کی بات نہیں کروں گا, میں اور اس کی بات نہیں کروں, لیکن بحیثیت دوست یہ ہم سب آپ کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو یہاں پہ پاکستان سے جو ہے وہ عزت ملے, یہاں سے جو ہے, اور انشاءاللہ آپ کو ملے گی. دوسری بات یہ کہ یہ آپ, کیونکہ میرے بہت سے دوست ہیں, ہمارے آغا شراز صاحب آج نہیں ہیں, اس کے پروجیکٹس ہو رہے ہیں, تو ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ یار اس کو ہم کیسے جو ہے باہر سیل کریں. تو میرے خیال میں یہ ایک اپرچونٹی ہے نا جی, یہ ونڈو آپ نے کھول کی دی ہمیں, تو ہمیں تو آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. تو انشاءاللہ بے تحاشا ہے ٹاپ سٹی کے یہاں کرتا دھرتا بیٹھے ہوئے ہیں, سارے دوست بیٹھے ہوئے, اور کافی ہے میری اتنی وہ نہیں ہے جان پہچان زیادہ, میں چونکہ سوشل ورکر ہوں, ایک پولیٹیکل ورکر ہوں, تو پھر بھی انشاءاللہ یہ لوگ سارے آپ سے آپ کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہوں گے, اور ان کو آپ لوگ کوشش کریں کہ اچھے وہ کسٹمر دیں اور ان کو جو ہے انویسٹر دیں. I would like to let this thing bring into knowledge of all of you, for all the property builders, for all the property investors who are sitting here right now, that Heaven Homes is present here in Pakistan till 28th of this month. You can contact and you can fix the meeting of your owners with the Heaven Homes, and shortly our ushers will come to you. You can let them know about your time and for what particular day you want to have a meeting fixed with them. Now is the award ceremony, and this award ceremony is basically to present the shields to all the supporters who have been working in support of this particular event, and with their efforts they have made this event successful today. For that purpose, I would like to call Mr. Malik Habib Orakzai and Mr. Muhammad Farooq Khan to please come on the stage and present the shields. This shield is to be presented to President Zahid Khattak. Now I would like to call Mr. Mohammad Khurshid Barlas. Mr. Muhammad Barrister Yasir Gulrez. Now I would like to call Mr. Ibad Hussain to please come and receive the shield on behalf of Chaudhry Abdul Majid. And this particular shield is being offered to Mr. Habib Malik Orakzai. Mr. Muhammad Abid. Mr. Sajid Iqbal. Thank you so very much. Now I would like to call Mr. Farooq Khan to please share the vote of thanks. السلام علیکم, دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. سب سے پہلے مجھے یہاں پہ جو شکریہ ادا کرنا ہے میں حبیب ملک صاحب کا ادا کروں گا, جنہوں نے مجھے بہت محبت دی یہاں پہ, اور میں اس قابل تو نہیں تھا جو انہوں نے مجھے محبت دی اور مجھے سپورٹ کیا. آپ لوگوں کے ساتھ ملانے میں ان کا جتنا تعاون ہے اور عابد صاحب کا جتنا تعاون رہا میرے ساتھ, اور سب سے زیادہ میں اپنے خاص دوست, اپنے چھوٹے بھائی
यासिर बैरिस्टर यासिर साहब को, गुलरेज साहब का शुक्रिया अदा करूँगा जो मेरे साथ यूके से आए और उन्होंने मेरे साथ बहुत सपोर्ट किया और मुझे रास्ता दिखाया, मुख्तलिफ बिल्डर्स के बारे में मुझे मशवरे दिए बैरिस्टर साहब, और एज ए बैरिस्टर भी उनको मशवरे का हक बनता था जो मुझे उन्होंने दिया। मैं उनका बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और मुल्तान से अमजद खालिक साहब इतनी दूर से आए, मैं उनका शुक्रिया अदा करूँगा। लाहौर से ज़ुबैर मसूद चौहान साहब आए, उनका शुक्रिया अदा करूँगा। और प्रेस क्लब के एक्स प्रेसिडेंट शकील करार साहब तशरीफ़ लाए, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करूँगा। और रावलपिंडी इस्लामाबाद से आप सबका मैं बहुत शुक्रिया अदा करूँगा जो डेवलपर यहाँ आए और मेरी गुजारिशात सुनी। और सरवर मुनीर राव साहब एक सीनियर सहाफ़ी जो हमारे दरमियान हैं, उनका भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करूँगा। अफजल भट्ट साहब जो तशरीफ़ लाए जर्नलिस्ट हैं, उनका मैं शुक्रिया अदा करूँगा। और राजा नासिर साहब टूरिज़म मिनिस्टर गिलगित का मैं बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करूँगा जिन्होंने गिलगित और ख़ासकर मुझे मेरे बच्चों को, एक गोरा भी था, दूसरे थे, इन सब को विज़िट करवाया, स्पेशली स्कर्दू का, गिलगित का ऑफिशियली टूर करवाया। मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने मेरे साथ बहुत हेल्प की। आखिर में मैं आपको एक छोटी सी बात फिर दोबारा से कहना चाहूँगा। देखें, ये बिज़नेस को अलग रख के सोचें, परसेंटेज को अलग रख के सोचें, कमीशन को अलग रख के सोचें कि हम एक बतौर मुसलमान और बतौर पाकिस्तानी, स्पेशली पाकिस्तानी, हमारा ताल्लुक़ चाहे किसी भी ज़ुबान से हो, पुश्तो से हो, उर्दू से हो, पंजाबी से हो, किसी भी ज़ुबान से हो, हम हैं तो पाकिस्तानी ना। हमें मोहब्बत अपने मुल्क से, पाकिस्तान से होनी चाहिए। हमारा मुल्क एक माँ है, माँ को क्या आप भूल सकेंगे? कभी भी नहीं, आप नहीं भूल सकते। आप मरते दम तक अपनी माँ की से मोहब्बत रखते हैं तो मरते दम तक हम भी अपने पाकिस्तान से मोहब्बत करेंगे। मैं अपने इस जज्बात का इजहार इस वजह से कर रहा हूँ कि हम लोग जब वहाँ पे बैठे होते हैं, हमें अपने मुल्क की जितनी याद आती है। आप तो यहाँ पर बैठे हुए हैं ना, आपको करीब हैं, आप इस्लामाबाद, पिंडी और मुख्तलिफ इलाकों में जाते हैं, आप नुक्स भी निकाल लेते हैं, आप मुख्तलिफ इतराज़ात भी कर लेते हैं अपने मुल्क पे, अपने इलेक्शन में जाके वोट भी डाल लेते हैं। हम जब वहाँ पे ये चीज़ देखते हैं तो हमें वो होता है कि हम भी जाएँ और हम कुछ करें, लेकिन हम मजबूर होते हैं, अपने बच्चों के लिए वहाँ बैठे होते हैं, हम लोग रोज़गार करने के लिए बैठे हों। मैं हुकूमत पाकिस्तान से भी इस स्टेज से यही दरख्वास्त करूँगा, खुदारा पाकिस्तानी ओवरसीज़ को पाकिस्तानी तो समझो, कम अज़ कम हम पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तानी रहेंगे मरते दम तक। हम लोगों को कम अज़ कम इतना तो मौका दो कि यहाँ पे हम आएँ तो हम लोग इलाज जो गुरबा, आप ये ना समझे कि ओवरसीज़ क्या सब मालदार होते हैं, सब रिच पीपल होते हैं? नहीं। आप सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानी इंग्लैंड को ना देखें, अमेरिका को ना देखें, कनाडा को ना देखें, वहाँ भी पुलों के नीचे बैठे सो रहे होते हैं। वो गरीब जो एसाइलम सीकर होते हैं, वो गरीब जो वहाँ पे सारा दिन बस में सफ़र करते हैं, रोज़गार के लिए यहाँ पे पैसा एक एक पाउंड, एक एक पिनी जोड़ के यहाँ अपने प्यारों को भेजते हैं। जब उनके लोग जब वो वापस बूढ़े होकर यहाँ पे जब आते हैं, उनके पास कुछ नहीं होता।